लव इन लिटरेचर, लिटरेचर के अंदर आपने देखा होगा कि अब आपको लव इसकी मुख्तलिफ टाइप्स मिलती हैं। अब हम लिटरेचर जो है ना, अब लिटरेचर जो है ये क्या है कि तमाम रिटन वर्क जो है आर्ट के ज़रिए उसको हम लिटरेचर कहते हैं, कि ये सारा लिटरेचर जो है कहते हैं। दुनिया में जितने भी अलूम है सारे लिटरेचर है, लेकिन जब हम स्पेसिफिक बात करें उसकी तो उसमें फिर ड्रामा, नावल, शॉर्ट स्टोरी और पोइट्री, तो ये सारी चीज़ें, और इसमें कुछ चीज़ें जो आपकी आ जाती हैं, जैसे आपके पास एसेज हैं वो भी इसी का हिस्सा हैं, बायोग्राफी है, ऑटोबायोग्राफी होती है, डायरीज आती हैं, जर्नल्स वगैरह आते हैं, तो वही सारे इसके हिस्सा होते हैं। इसके अंदर ना ये जो आपने देखा होगा कि ड्रामों में, जो आप नावल में भी, शॉर्ट स्टोरीज में, इवन पोइट्री में भी आपको लव ज़रूर मिलती है, मोहब्बत के बारे में ज़रूर उसके अंदर कुछ ना कुछ पाया जाता है। किस तरह की मोहब्बत है ये अब उस राइटर पर डिपेंड करता है कि उसने किस तरह की मोहब्बत को इसके अंदर लिया है। अब जो मोहब्बत है ये क्या होती है, ये क्या ये मोहब्बत जो है ये सिर्फ कोई महदूद होती है दो अपोजिट सेक्सेस के दरमियान? नहीं, ऐसे नहीं होता। ये कोई भी दो इंसानों के दरमियान, कोई भी दो रिश्तों के दरमियान, कोई भी दो ह्यूमन बीइंग्स के दरमियान ये एक एग्जिस्ट कर सकती है, ये एक ऐसी फीलिंग होती है। और अब मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ आज कि लिटरेचर में, जितना भी लिटरेचर आज तक लिखा गया है उसमें किस किस तरह की लव जो है वो शामिल की गई है, और आखिर में आपको मैं ये भी बताऊंगा कि ये लव शामिल क्यों की जाती है। अब इससे पहले कि मैं आपको इसके बारे में मुकम्मल डिटेल से बताऊं, आप मेरे चैनल पर जाकर उसको सब्सक्राइब करें, उसके साथ लगे बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली वीडियोस के तमाम नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो आइए चलते हैं मोहब्बत की तरफ। अब ये सबसे पहले जो आपको टाइप है मोहब्बत की, उसको हम कहते हैं कि एरस, EROS। अब एरस क्या है? ये ग्रीक गॉड ऑफ लव है, और इसको यहाँ इस मोहब्बत को कौन सी मोहब्बत होती है? ये रोमांटिक लव होती है, ये पैशनेट लव होती है, और इसी से एक लफ्ज़ निकला है जिसको एरोटिक कहते हैं, एरोटिक लव। इसका मतलब ये होता है कि ये सेंसुअस लव भी होती है, ये सेक्सुअल लव भी होती है। ये मोहब्बत से ज़्यादा ये स्पिरिचुअल की बजाय ये सेक्स पर ज़्यादा कंसंट्रेट करती है, और इसमें आपको ज़्यादा मिलेगा, जैसे रोमियो एंड जूलियट है उसके अंदर इस तरह की आपको मोहब्बत मिलेगी। तो जो सबसे पहली टाइप है इसकी वो है एरोटिक या एरस जिसको कहते हैं, कि जिसको आप सेंसुअस या सेक्सुअल लव कहा जाता है। फिलिया, PHILIA, ये दूसरी टाइप है मोहब्बत की, और ये जो लफ्ज़ है ये स्टेम हुआ है, ये निकला है किससे? फिलस, PHILOS, इस वर्ड से ये निकला है। अब ये कौन सी लव है? ये ब्रदरली लव होती है, ये फ्रेंडली लव होती है, जो दो दोस्तों के दरमियान होती है, जो अफेक्शन होती है उसको कहते हैं। और इसमें ना ये लव ऑफ गुड विल होती है, जिसमें दूसरों के लिए अच्छा सोचा जाता है, और गुड विल के अलावा ये जो है आपकी अफेक्शन की होती है दोनों के दरमियान। और ये यहाँ पर जो फ्रेंडशिप है ना उसको बहुत ज़्यादा यहाँ पर वैल्यू दी जाती है। और जैसे टेल ऑफ टू सिटीज़ के अंदर अगर आप नावल जो है उसके अंदर आप देखें तो आपको ये वाली मोहब्बत जो है वहाँ पर मिलेगी। स्टोरेज ये तीसरी तरह की मोहब्बत होती है, और इसको कहते हैं लव ऑफ पेरेंट्स, फैमिलियल लव होती है, और ये एक ग्रीक वर्ड है ये भी स्टोरेज, और ये शायद ना यूज़ होता है नेचुरल अफेक्शन के लिए, क्योंकि पेरेंट्स और बच्चे के दरमियान जो मोहब्बत होती है वो नेचुरल होती है, वो इंस्टिंक्चुअल होती है, वो शायद पैदाइशी होती है, इननेट होती है, नेचुरल होती है। इसको हम फैमिलियल लव भी कहते हैं, कि कोई भी ऐसी रिलेशनशिप जो पेरेंट्स और बच्चों के दरमियान पाए जा रहे हैं उस मोहब्बत को कहते हैं कि ये स्टोरेज है। अगापे, AGAPE, अगापे। अब अगापे जो है ये एक मोहब्बत की कौन सी किस्म है? इसको कहते हैं जी यूनिवर्सल लव, अनकंडीशनल लव। इसके अंदर फीलिंग्स कंप्रीहेंसिव होती हैं। अच्छा, इसके अंदर जो पूरे का पूरा एंटायर कॉस्मॉस, पूरी दुनिया के जितने लोग हैं, जो जहाँ पर भी रहते हैं, वो उनका रंग हमसे हो रहा है, उनका नस्ल हमसे हो रहा है, उनका मज़हब हमसे हो रहा है, उनकी सोच हो रहा है, उनकी नाम्स और वैल्यूज़ हो रहे हैं, उनके सोशल, पॉलिटिकल, मॉरल सिस्टम्स हो रहे हैं। लेकिन अगापे लव ये है
کہ آپ نے ان سب کو بھی محبت دینی ہے. اور یہ ایسے سمجھ لیں کہ لو آف گاڈ فار مین اور لو آف گاڈ مین فار گاڈ، یہ اس کے اندر آپ پائی جاتی ہے. اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ نے بیسٹ سوچنا ہے. کس کے لیے؟ دنیا کے ہر بندے کے لیے آپ نے بیسٹ سوچنا ہوتا ہے. اس کو کہتے ہیں اگاپے، اور یہ یونیورسل قسم کی لو ہوتی ہے. لیوڈس، LUDOS، یہ لفظ جو ہے یہ LUDO لیوڈو سے نکلا ہے، اور اس کا مطلب ہوتا ہے ٹو پلے، جسٹ اے گیم. یہ جو محبت ہے یہ اس طرح کی ہوتی ہے کہ جس طرح آپ کوئی بندہ اس گیم کو ایک کھیل کی طرح سمجھتا ہے، وہ اس کا کھلاڑی ہوتا ہے، وہ اس کو جسٹ فار دی سیک آف لو لے رہا ہوتا ہے. یہ کھیل ہوتا ہے، اور یہ لو جو ہے یہ آخر میں سیکس پر آ کے ختم ہوتی ہے. اور یہ سکلش لو ہوتی ہے، اس کے اندر اس بندے میں بہت زیادہ سکل ہوتی ہے کہ وہ کسی بندے کے ساتھ ریلیشن ڈیولپ کرتا ہے اور اس کو بعد ایسے گیم کی طرح اس کو یوز کرتا ہے. اور یہ عموماً نا یہ اس طرح کی جو محبت ہے یہ آ کر بیٹریل پر ختم ہوتی ہے. یعنی اس میں آپ کو ایسے ملے گا کہ جیسے یہ کسی نے نا دھوکہ دے دیا، جیسے میکبیتھ شیکسپیئر کا جو ڈرامہ ہے اس کے اندر اس والی محبت آپ کو ملے گی. اس کے بعد ہے جی پریگما، PRAGMA. اب پریگما جو ہے یہ لفظ نکلا ہے جو ہے یہ پریگمیٹک سے. اب پریگمیٹک ظاہر ہے اس کا مطلب ہوتا ہے پریکٹیکل. تو یہ والی جو لو ہے یہ اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ٹو اسٹینڈ ان لو، کہ محبت میں کھڑے رہنا. فال ان لو نہیں، محبت کرنے کے بعد اس میں اسٹینڈ کرنا. اس میں آپ کے پاس جو چیزیں آتی ہیں وہ آپ کی ڈیوٹی آتی ہے، آپ کی ریزن، ڈیوٹی اور ریزن یعنی عقل جو ہے آپ کی کو وجہ وہاں کھڑے رہنا، یہ اس کی جو ہے نا بیسکس ہوتی ہیں. اور آخر میں یہ ارینج میرج کی صورت میں یہ لے لیتی ہے. جیسے دا برائڈ، یہ ایک ناول ہے بیبسی سدوا کا. اس دا برائڈ کے اندر جو ہے نا آپ کو یہ والی چیز ملے گی. اور جہاں تک بات ہے کہ اس کی، اور یہ محبت جو ہے نا جس کو آپ پریگما کہتے ہیں، یہ ٹائم کے ساتھ ساتھ ڈیولپ ہوتی ہے. جیسے دو بندے اکٹھے رہتے ہیں تو ایک ٹائم آتا ہے کہ وہ محبت ان کی ڈیولپ ہو جاتی ہے اور اس اسٹیج پر پہنچ جاتے ہیں. پھر ایک اور ہوتی ہے جس کو آپ کہتے ہیں فلاٹیا، PHILAUTIA، فلاٹیا. اب اس کا مطلب ہوتا ہے کہ بٹوین ایکول، اٹ مینس بٹوین ایکول، اور اٹ مینس سیلف لو. اور اس کا یہ بھی مطلب ہوتا ہے کہ لو ود ان ون سیلف، اپنے آپ سے محبت کرنا. یعنی یہ ایسے سمجھ لیں کہ یہ اپنے آپ سے جو لو ہوتی ہے، سیلف لو ہوتی ہے، اس کو کہتے ہیں یہ والا جو کانسیپٹ ہے. پھر آپ کو اس میں ایک ملے گا جس کو کانجوگل لو کہتے ہیں. کانجوگل لو جو ہے اس کا جان ڈن نے بھی ذکر کیا ہے اپنی پوئٹری میں، لو پوئٹری میں. کانجوگل لو وہ ہوتی ہے جو شادی شدہ زندگی کی محبت ہوتی ہے، اس کو ہم کانجوگل لو کے نام سے پکارتے ہوتے ہیں. یعنی یہ شادی ہو گئی ہے، اس کے بعد کی جو زندگی کی محبت ہوتی ہے ہسبینڈ وائف کے درمیان، اس کو کہتے ہیں. ایک ہوتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں انریکویٹڈ لو، UNREQUETTED، انریکویٹڈ لو. یعنی وہ درد جو آپ کو اس وقت ملتا ہے کہ جب فرض کیا کہ آپ کسی سے محبت کرتے ہیں، آپ کی فیلنگز ہیں، آپ کی کیئر ہے، چاہت ہے، وہ بندہ آپ کو اس طرح کا رسپانس نہیں دیتا، تو وہ یہ والی محبت ہوتی ہے. جیسے دا سن آلسو رائزز، ہیمنگوے کا ناول، اس کے اندر اس طرح کی آپ کو محبت جو ہے وہ ملتی ہے. اس کے بعد ایک اور لو ہے جو اسپرچول لو، آپ لوگوں نے نام سنا ہوگا، یہ بھی پوئٹری میں پائی جاتی ہے. اس کو ہم پلیٹونک لو بھی کہتے ہیں، افلاطونی محبت ہے. اور یہ افلاطونی محبت کس کو کہتے ہیں، لیکن یہ کوئی افلاطون نے اس کا کانسیپٹ نہیں دیا تھا، اس پہ بعد میں انہوں اس کے ساتھ ریلیٹ کیا جاتا ہے. یہ وہ محبت ہوتی ہے جو بندہ کسی فائدے کے چکر میں نہیں کرتا. اس میں سیکس نہ تو انوالو ہوتا ہے، نہ سیکس کیا جاتا ہے، اور نہ یہ ڈرائیو ہوتا ہے، اور نہ یہ پریکٹیکل ہوتا ہے. اس میں کوئی ایکسپیکٹیشنز نہیں ہوتی. اس میں باؤنڈریز، بندہ باؤنڈری رکھتا بھی ہے اور دوسرے کی باؤنڈریز کو بھی جانتا بھی ہے. پھر اس میں آنیسٹی بہت زیادہ ہوتی ہے اور سیلف لیس ہوتی ہے یہ لو. اور یہ جو لو ہے پلیٹونک لو، تو پلیٹو کہتا تھا کہ محبت وہ ہوتی ہے جو آپ کو زندگی کی طرف لے کے جاتی ہے، جو آپ کو زندگی جینا سکھاتی ہے، جو آپ کو یہ بتاتی ہے کہ زندگی کیا ہوتی ہے. اب اس کے علاوہ جو یہ ساری جو میں نے ابھی آپ کو چیزیں بتائی ہیں، یہ ساری کیا ہیں؟ یہ ساری محبت کی ٹائپس ہیں جو جب سے لٹریچر لکھا گیا ہے تب سے اب تک لٹریچر میں آپ کو کسی نہ کسی صورت میں یہ ساری ملیں گی. اور لو جو ہے یہ کسی بندے کو ایسے تبدیل کر سکتی ہے جیسے کوئی بندہ اپنی باڈی کو تبدیل کرتا ہے. اب یہ
सारी जो मैंने आपको किस्में बताई हैं, अब ख़ास सवाल जो मैंने आपको बताया था कि आखिर में बताऊंगा, वो ये है कि आखिर ये जो मोहब्बत है इसको ड्रामे में, नावल में, शॉर्ट स्टोरी में, पोइट्री में और इन चीज़ों के अंदर इसको क्यों जगह दी जाती है? आखिर क्या ऐसी ख़ास बात है कि जो मोहब्बत जो है उसको लिया जाता है? अब याद रखिएगा, ये लिटरेचर होता क्या है? लिटरेचर एक प्रोसेस होता है डिसऑर्डर को ऑर्डर में तब्दील करने का। सोसाइटी का पॉलिटिकल, मॉरल, एथिकल, रिलीजियस, इकोनॉमिक, सोशल नॉर्म्स एंड वैल्यूज, जो जो सोसाइटी के अंदर बुरा है, गंदा है, गलत है, उसको चेंज करने का, एक ऑर्डर में डिसऑर्डर को खूबसूरती की तरफ लाने का, उसको कहते हैं लिटरेचर कहते हैं। तो चूंकि उसको लिटरेचर कहा जाता है, तो मोहब्बत क्यों दी जाती है? क्योंकि दो ही जो जज्बे होते हैं, एक होती है लव और एक होती है हेट। ये दोनों बराबर के जज्बे होते हैं। बराबर के क्या कि जिससे आपको हेट होती है उस पर भी आप पीक पे होते हैं, जिससे लव होती है उससे भी आप पीक पे होते हैं। तो जितना भी लिटरेचर के अंदर किसी भी फॉर्म में जो जो नेगेटिव है वो सारा हेट है। अब वो उसके अंदर इन तमाम जो मैंने आपको बताई टाइप्स ऑफ लव, इनमें से कोई एक टाइप वो दे देता है। तो ये क्यों देता है? क्योंकि वो चाहता है कि इस हेट से लव की तरफ जाएं, क्योंकि लव जो है ना, लव एक कंस्ट्रक्टिव एलिमेंट है, ये एक तामीरी एलिमेंट है, ये एक पॉजिटिव एलिमेंट है, ये केयर देता है, ये आपको कॉन्फिडेंस देता है, ये आपको सेल्फ लव सिखाता है, ये आपको सेल्फ केयर दिखाता है, ये आपको सेल्फ जो टाक है उसको खूबसूरत बनाता है, ये आपको एक खूबसूरत सोसाइटी का कॉन्सेप्ट देता है। ये कहता है कि इस पूरे नावल का मतलब क्या है कि ये जो लव है, जो खुशी दे रही है, आपने डिसऑर्डर को इस ऑर्डर की तरफ तब्दील करना है। तो लव इसलिए होती है किसी पीस ऑफ लिटरेचर में कि वो ये बता रहा होता है कि आपके जितना भी सोसाइटी है उसके गंद को ख़त्म करके तो इस लव की तरफ आना चाहिए, ताकि खूबसूरत सोसाइटी इससे बाहर निकले। तो ये जी जिसको हम कहते हैं कि ये टाइप्स हैं सारी जो एक पाई जाती हैं एक लिटरेचर के अंदर। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करें, एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।